सामने मोहतरम, हमारा अगला प्रोग्राम जो आपके लिए बराह रास्त नशर किया जा रहा है वो है तालीम से तरबियत तक, और हस्ब मामूल हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं मिस्टर एंड मिसेस ज़काउर रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। मोस्ट वेलकम व्यूअर्स। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली। आमीन। Majority is not authority. This is our today's topic. Why majority is not authority. We all are one and only unique person having the speciality. इनफरादियत को बरकरार रखिए, अक्सरियत अपनी जगह, ये नहीं कि चलो तुम उधर को हवा हो जिधर की। हम शाहकार हैं अपनी जगह। हम सिर्फ नाक नक्शे में, फेस एक्सप्रेशंस में यूनिक नहीं हैं, एक नहीं हैं, बल्कि हम एक लीडर हैं, हम एक हैं, हम मैं हैं, और मैं हूं, कोई और नहीं हो सकता। इसलिए अपनी इनफरादियत को बरकरार रखते हुए लीड कीजिए। या फॉलो कर रहे हैं तो देखिए हम किसको फॉलो कर रहे हैं और क्यों फॉलो कर रहे हैं। आज हम उस भीड़ और उस रश के पीछे, अक्सरियत के पीछे पागल हो रहे हैं। अक्सरियत के हवाले से आज हमारे माशरे में एक बहुत बड़ा ये अजीब अलमिया पाया जाता है कि हम जिधर को देखते हैं उधर ही दौड़ लगा देते हैं कि इधर चंद लोग हैं। मिसाल के तौर पे आप ये देख लें कि आप रास्ते में जा रहे हैं, अचानक से चंद लोग किसी वजह से जमा है जी, तो अब वो जमा है अपने किसी काम की वजह से या किसी जरूरत की वजह से, अल्लाह ना करे कोई हादसा हो गया है या कोई भी बात। अब वो हादसा तो जो हो गया उसको उठाने वाले एक या दो लोग होंगे, लेकिन अब सारे लोग बाइक्स भी रोक रहे हैं, गाड़ियां भी रोक रहे हैं, सारे वहां पर खड़े होकर पूरा रास्ता ब्लॉक हो जाता है। तमाशाई बहुत सारे बन जाते हैं। तो इसलिए अक्सरियत जहां पे जमा हो जाती है वो तमाशाइयों की होती है। उनके अंदर काम करने वाले, अपने हदफ को अचीव करने वाले, अपने टारगेट तक पहुंचने वाले, अपने मिशन को और अपने विजन को क्लियर करके हक रास्ते पे चलने वाले जो होते हैं वो बहुत कम लोग होते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं वइन तुति अक्सर मन फिल अर्द युज़िल्लुका अन सबीलिल्लाह यत्तबिऊन इल्ला ज़न्न व इनहुम इल्ला यख़रुसून। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम, अगर आप जमीन में बसने वालों की अक्सरियत के कहने पर चलेंगे तो वो आपको अल्लाह ताला की राह से बहका देंगे। वो तो महज जन, गुमान के पीछे लगे हुए हैं और सिर्फ कयास आराइयां करते चले जा रहे हैं। और इसी तरह अल्लाह ताला सूरत यूसुफ में ये बात इरशाद फरमाते हैं कि वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून। अक्सरियत लोग, कसरत जिधर होती है वो ईमान वाले उनमें नहीं होते, इल्ला वहुम मुशरिकून, उनमें शिरक ज्यादा पाया जाता है, अल्लाह के साथ शराकतदारी बनाने वाले ज्यादा लोग होते हैं। जिस तरह के ये मिसाल अल्लाह ताला ने जो कुरान मजीद में हमें वाज़ेह फरमाया है, इस पे हम गौर करें, ज़रा तफक्कुर करें, तदब्बुर करें, तो हमें अज़ल से लेकर ये बात बहुत वाज़ेह नज़र आती है। अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम, उनके साथ हमेशा से बहुत कम लोग रहे हैं जी। और उनके मुकाबले में जो कुफ्र था, शिरक था, घटा टोपियाँ थी, अंधेरे थे, ज़लालतें थी, वो हमेशा से ज़्यादा रही हैं। और इस वक्त भी आप पूरी दुनिया का मुआयना करें और इसका अंदाज़ा लगाएं तो आपको ये नज़र आएगा कि अहले इस्लाम, कलिमा गो, ये लोग तो कितने से हैं, और इनके मुकाबले में और पूरे उफक पे अगर आप देखें तो आप अहले इस्लाम या एक दीन के हवाले से अगर बात ना भी करें तो अल्लाह की पहचान रखने वाले, अल्लाह की वहदानियत की पहचान रखने वाले, अल्लाह की तौहीद का सबक जानने वाले कितने लोग हैं। अक्सरियत इस वक्त आप देखेंगे कि ऐसे लोग हैं जो मुल्हिदीन हैं, और ज़रतुश्त लोग इनका इस वक्त बहुत तेजी से आगे आ रहे हैं,
اور اسی طرح دیگر جو مذاہب ہیں جو اللہ کو مانتے ہی نہیں ہیں یا مانتے ہیں تو اللہ کو بہت سارے چیزوں میں تقسیم کر کے مانتے ہیں. کسی نے ٹرینٹی کا عقیدہ بنایا ہوا ہے, کسی نے کسی طرح کا عقیدہ بنایا ہوا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ کو وحدانیت کے ساتھ ایک مان کے, کس طرح ایک مان کے, جس طرح جناب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا سبق دیا تھا. اپنے آپ سے پوچھئے, کیا ہم اکثریت کے پیچھے چل رہے ہیں؟ کیا ہم حق پر ہیں؟ سب کو دیکھ کر کیوں چلو تم ادھر کو ہوا ہو جدھر کی. ایک بار حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بازار میں چل رہے تھے, ایک اقتباس میں پڑھ رہی تھی, میں نے سوچا آپ سے شیئر کر لوں. ایک شخص سے پاس سے گزرتے ہیں, وہ کیا کر رہا ہے؟ دعا مانگ رہا ہے, بار بار کہتا ہے, بار بار دعا مانگتا ہے, اے اللہ مجھے ان چند لوگوں میں شامل فرما دے, اے اللہ مجھے ان چند قلیل لوگوں میں شامل کر دے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ رکتے ہیں, اس سے پوچھتے ہیں, یہ تم کیا دعا مانگ رہے ہو؟ یہ تم نے کہاں سے سیکھی؟ وہ بولا, اللہ تعالیٰ کی کتاب سے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا, اور میرے بندوں میں چند ہی شکر گزار ہیں. بے شک. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ یہ سن کر رو پڑے اور اپنے آپ کو نصیحت کرتے ہوئے بولے, اے عمر لوگ تم سے زیادہ علم والے ہیں, اے اللہ مجھے بھی ان چند لوگوں میں شامل فرما. ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم کسی شخص سے کوئی گناہ کا کام ہو جاتا ہے اور اسے چھوڑنے کا کہتے ہیں, وہ کیا کہتا ہے؟ سارے ہی تو کر رہے ہیں, اکثر ہی تو کر رہے ہیں, ایک میں اکیلا تھوڑا ہی ہوں. ہاں جی. یا میرے رک جانے سے کیا انقلاب آئے گا؟ بالکل آئے گا. جب آپ پانی بوائل کرنے کے لیے رکھتے ہیں تو وہ پہلے ایک نقطہ بنتا ہے, وہ نقطہ اپنے چاروں طرف حرارت دیتا ہے, بہت سارے نقطے بن جاتے ہیں, ہوتے ہوتے انقلاب آتا ہے, وہ پانی کھولنے لگتا ہے. ایسے ہی ہم معاشرے کا ایک نقطہ ہیں, ایک اکائی ہیں, اکائی سے دہائی بنے گی, سینکڑا بنے گا, بنتے بنتے معاشرہ بن جائے گا. تو اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے, اکثر لوگ جانتے نہیں. بالکل ایسی بات ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. وہاں پہ ایک بڑی معروف سی ایک چیز ہے, وہ میرے ذہن میں آ رہی ہے. کہتے ہیں کہ کوئی بندہ تھا نا, وہ اس اپنے کاروبار کو شروع کیا, ایک فلاپ ہوا, دوسرا فلاپ ہوا, تیسرا فلاپ ہوا, وہ انتہائی زیادہ پریشان ہو گیا. بالآخر اس نے ایک چھوٹی سی دکان بنائی. اب اس پہ بھی سارا دن بیٹھا رہتا ہے, اس کو کوئی کاروبار چلتا نہیں ہے, دکان چلتی نہیں ہے. ایک کوئی بزرگ گزرے تو اس نے کہا کہ حضرت دعا کر دیجئے, میرا کوئی کاروبار چل پڑے, بڑی مشکل ہے. انہوں نے اس کے لیے دعا بھی کر دی اور اس کو کہا کہ ذرا کوئی کاغذ دو. انہوں نے کاغذ دیا اور اس کے اوپر انہوں نے نا ایک لکھ دیا. وہ چل پڑے. ہوا کیا, اللہ کا کرنا کہ تقریباً روزانہ کی بنیاد پہ ایوریج ایک گاہک ان کا آنے لگا. کسی دن دو آتے, کسی دن کوئی بھی نہ ہوتا, ایوریج ایک گاہک آنے لگا. پھر اس نے سوچا کہ مزید اس کا مطلب میں دعا کرواؤں تو میرا معاملہ حل ہو سکتا ہے. اسے سمجھ آیا, وہ خود بھی اللہ کی طرف پلٹا, لیکن اس نے احباب ان کے ساتھ بھی رابطہ کیا اور دعا کروائی. تو انہوں نے, اس نے ان کو یہ بتایا کہ وہ ایک صاحب تھے, انہوں نے مجھے ایک لکھ کے دیا تھا. انہوں نے اس کے ساتھ ایک صفر ڈال دیا, زیرو لگایا تو وہ 10 ہو گیا. روزانہ کی بنیاد پہ 10 گاہک آنا شروع ہو گئے. اور ایک تیسرے صاحب ملے, انہوں نے ایک صفر اور لگا دیا, 100 گاہک آنا شروع ہو گئے. دکان بہت اچھی چلنے لگی. تو اچانک سے ایسا ہوا, کچھ عرصے کے بعد وہ پہلے والے صاحب بزرگ جو تھے, وہ وہاں سے ان کا جب گزر ہوا تو انہوں نے پوچھا, ہاں جی ماشاءاللہ اب تو بہت اچھی دکان چل رہی ہے اور بہت اچھا سلسلہ ہے. تو اب چونکہ رزق کی فراوانی ہو چکی تھی, معاملات کافی تھے, تھوڑا تکبر بھی آ چکا تھا اس میں. تو کہتا ہے حضرت آپ نے تو بہت بڑا کارنامہ نہیں کیا, آپ کی وجہ, آپ نے تو دعا کی تھی, ایک گاہک ہے. بعد میں جو احباب مجھے ملے انہوں نے دعا کی, مجھے 10 آنا شروع ہوئے, 100 آنا شروع ہوئے. وہ کہتے ہیں اچھا چلیں اس طرح کریں, وہ پرچی کہاں ہے جو میں نے آپ کو دی تھی؟ وہ کہتا ہے یہ پرچی ہے. وہ کہتے ہیں میں نے اپنا ایک اتار لیا. اب ایک اتر گیا تو وہ 100 بھی ختم, 1000 بھی ختم. یعنی ایک سے بنیاد بنتی ہے 100 کی, 1000 کی, لاکھوں کی. تو اگر ایک ہی اتر جائے گا تو سب کچھ ختم ہو جائے گا. لہٰذا اپنے آپ کو ایک ایسا بنائیے جو سینکڑوں میں بھی ایک قائم ہو, ہزاروں میں بھی ایک قائم ہو, لاکھوں کروڑوں میں بھی اپنی ایک کی انفرادیت قائم ہو. اکثریت کے پیچھے دوڑنا بند کیجیے. وہ ایک ہم ہو سکتے ہیں, میں ہو سکتی ہوں. بارش کا پہلا قطرہ بن جائیے, آگے بڑھیے, قدم اٹھائیے,
दूसरों का इंतजार मत कीजिए। जी। जिनमें अकेले चलने की हिम्मत होती है, हौसले होते हैं, उन्हीं के पीछे एक दिन कारवां चलते हैं। बेशक ऐसे ही है। हमारा अल्लाह ताला रब्बुल इज्जत एक है, कुरान एक है, जी। काबा एक है, बिल्कुल। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हैं। जी। हम फॉलोअर्स हैं। जी। अगर हम अक्सरियत हक पे हैं तो 100 बिस्मिल्लाह, जी, कोई बिल्कुल। मुश्किल नहीं है, जी। कोई मसला नहीं है, कोई मुजायका नहीं है। लेकिन चेक एंड बैलेंस इस बात का रखना है जी। कि हम जहां दौड़ रहे हैं वो जी। सिमत कहीं गलत तरफ तो नहीं जा बिल्कुल रही। ऐसे अगर ही। वो हक है तो इसमें तो बिल्कुल भी नहीं, हमें मुश्किल है ही नहीं, परेशान होने की जरूरत ही नहीं है। बल अक्सरुहुम ला याकिलून जी। ला यामलून जी। ला यामलून जी। ला यफकहून जी। ला यशकुरून। जी। असल बात यह है कि अक्सरियत नाशुक्रेपन का शिकार है, जी ला इल्मी का शिकार है, जी, बिल्कुल। सुनते नहीं है, राह जी। रास्त से हट जाते हैं, जी। राह रास्त को नहीं पाते। तो अपने आप को उन चंद लोगों में शामिल करें, अक्सरियत से जरा बाहर निकल आएं, जी। भीड़ से रश से निकल आएं। वक्त का भी ज़िया है जी जी, और सोचें अकेले बैठकर, और फिर रास्ते का तयन हो जाए फिर चल पड़े। और इसमें दो चीजें हैं आपकी बात के हवाले से, कि पहला तो ये कि जब आप अकेले हैं और अपने आप को अकेले लेके चल पड़ते हैं सही रास्ते का तयन करने के बाद, तो बड़े बड़े लीडर्स को आप देखें, बिल्कुल वो पहले इब्तिदा में अकेले ही चलते हैं, बल्कि वो एक बड़ा मारूफ शेर है कि मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मैं मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, लोग मिलते गए कारवां बनता गया। तो हम लीडर्स की पढ़ते हैं और उनकी तारीख देखते हैं तो वो हमें अकेले नजर आते हैं। कैसे? जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान कहता है इन्ना इब्राहीम काना उम्मतन वाहिदा, वो अकेला बंदा पूरी उम्मत था। इसका मतलब अगर एक भी है तो वो उम्मत है, उसके मुकाबले में अक्सरियत हो, पूरा मुआशरा हो, पूरे लोग हों, पूरे अहबाब हों, सब कुछ हो। और इसके अलावा हम यूं देखें कि हमने देखा, हमने सुना, हमने पढ़ा अपने आबा की तारीख के अंदर, उलाई का आबाई फजीनी बिमिस्लिहिम इदा जमाअतना या जरीरुल मजामिउ। आबा के तज़किरे के अंदर अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर शहीद रहमतुल्लाह अलैह, उनका आप तज़किरा करें और उनको देखें कि वो अकेला बंदा बाद मुखालिफ के खिलाफ खड़ा हो गया और उन्होंने हक बात पे डटा। आज लोग अपने आप को एहसान का रूहानी फर्जंद कह के फख्र महसूस करते हैं। इसी तरह आप देखें, वो लीडर भी मुझे बहुत अच्छे से याद है जो झंग के अंदर एक जेल के अंदर बंद है, और जेल के अंदर वो एमपीए का गालबन या एमएनए का इलेक्शन था, लोग कंपेन कर रहे हैं, डोर टू डोर जा रहे हैं, और यहां पर लीडर जेल के अंदर बंद है। जब इलेक्शन हो गया तो पता ये चला जो जेल में बंद था वो लीडर एमएनए बन चुका है। तो हम ऐसे लीडर्स को तलाश करें, ऐसे लीडर्स का इंतखाब करें, ऐसे लीडर बनना चाहें और इसकी कोशिश करें कि जो सही रास्ते पे हो। हमें असल में अक्सरियत को शायद हम ये समझ बैठे कि हम अक्सरियत जो है ये सही रास्ते पे होती है। अक्सरियत होना ये सही रास्ता नहीं होता। जमहूरियत इसको कहते हैं, जमहूर यानी ज्यादा लोग होना, अक्सर लोग होना, मेजॉरिटी होना, ये इस चीज का बिल्कुल भी यकीनी फैसला कुन नहीं होता कि हम जिधर अक्सरियत है उधर सही रास्ता बिलखुसूस होगा। कतई तौर पे ऐसा नहीं होता। आप अकेले चलें लेकिन रास्ते का पहले तयन जरूर करें। हम रास्ते का तयन नहीं करते, दौड़ पड़ते हैं। अब देखें शेब अबी तालिब के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कितने से लोग थे? असहाबे कहफ, कुरान पाक सूरा 15 पारा आप खोलें, कितने लोग थे? वो कुरान कहता है 6 से 7 लोग, और दूसरी तरफ पूरा मुआशरा, जी बिल्कुल सारे लोग। असहाबे बदर कितने लोग थे? 313 लोग हैं, और उनके मुकाबले में कितना बड़ा मुआशरा है। हजरत मूसा और हारून अलैहिमुस्सलाम जी बिल्कुल कितने थे? हाँ जी। और किस कदर जादूगर और बादशाह और अवाम और अफवाज और सब, लेकिन वो घबराए नहीं क्योंकि वो हक पर थे। सूरज एक ही होता है, पूरी दुनिया के अंधेरों को खत्म करता है। यहाँ तक कि रात चांद को चांदनी भी सूरज ही देता है। अंधेरे को खत्म करने के लिए एक बल्ब काफी होता है। वो एक बल्ब हम भी तो बन सकते हैं ना। तो हमें क्या डिफरेंशिएट करना है इन बिटवीन, कलील में और कसीर में। क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बहुत दफा फरमाया
کہ بہت تھوڑے بندے ہیں جو شکر گزار ہیں، جی بہت تھوڑے بندے ہیں، قلیل ہیں جی جو ایمان لاتے ہیں سوائے چند ایک کے. جی ان چند لوگوں میں خود کو شامل کیجئے اور اکثریت کی پھر پرواہ نہ کیجئے. جی بالکل. گھر سے مخالفت شروع ہوگی، ہر جی. کوئی برا بھلا کہتا رہے گا بالکل. رہے گا. آخر کتنے دن آپ جمے رہیں، ڈٹے رہیں، جی. پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ. جی بالکل. جب ہم نے کہہ دیا قالوا آمنا، جی. ایمان لے آئے ہم، ثم استقاموا، جی. پھر ہمیں ڈٹنا ہوگا، جمنا ہوگا. بالکل آندیاں صحیح. اور طوفان آئیں گے لیکن ہمارے قدم ہلا نہیں پائیں گے. تو پھر اس کے آسمان اندر سے آپ فرشتے اتریں گے. مثال دیکھ لینا اللہ کے نبی صلی اللہ صلی اللہ علیہ علیہ وسلم کی کتنی بڑی ہمارے سامنے مثال موجود ہے. پورے معاشرے نے آپ کو ستایا، پورے لوگوں نے، احباب نے آپ کو ستایا، حتیٰ کہ چچا جو ساتھ کھڑے تھے وہ آ کے کہتے ہیں بھتیجے چھوڑ دو، رک جاؤ، باز آ جاؤ، بہت ہو گیا ہے، اب رہنے دو، کیا نکالنا ہے، کیا کرنا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا جواب ارشاد فرمایا تھا؟ اگر یہ میرے ایک ہاتھ پہ سورج رکھ دیں اور دوسرے ہاتھ پہ چاند رکھ دیں تب بھی میں اس کام سے، دعوت حق سے، دعوت دین سے، اللہ کی آواز سے میں باز آنے والا نہیں ہوں. تو اس لیے حق راستے کے تعین کے بعد اگر ہم اس پہ چلیں گے تو ہم یہ جو آج کل بالخصوص میڈیائی دور کے اندر فالورز کی دوڑ کے پیچھے لگے ہیں، اس کے اتنے فالورز ہیں، اس کے اتنے فالورز ہیں، اس کو اتنے لائکس مل گئے ہیں، اس کے اتنے سبسکرائبرز ہو چکے ہیں، اس کا یہ ہو چکا ہے، اس کا وہ ہو چکا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ابو بکر پہلے تیار کیا جی اور گھر کے اندر ایک اما جی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ، جی جی ٹھیک ہے. تو اس کے بعد پھر پوری دنیا قافلے میں، اور پورے کارواں جگ میں بنتے قافلے اور گئے، کارواں امتیں بننا شروع ہو گئے. ڈیولپ ہوتی گئیں. جی بالکل. تو ایک سے ہی بات بنتی ہے. حق جی. پہ ایک کا ہونا بہت ضروری ہے اور کافی ہے. جی. ایک ڈرائیور ہوتا ہے، ایک پائلٹ ہوتا ہے، ایک جی. انجینئر ہوتا ہے، پوری ٹیم کو لے کے چلتا ہے، پورے ادارے کو رن کر رہا ہوتا بالکل ہے. صحیح ہے. حق پہ ہونا ضروری ہے. بہت بڑی جماعت ہونا، ہجوم ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے. جی. بہت تعداد میں زیادہ ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہے. حق پہ ایک اکیلا ہونا بھی کافی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرح، حضرت جی. عیسیٰ علیہ السلام کی طرح، جی. حضرت آسیہ کی طرح جی جی. علیہ السلام، حضرت مریم علیہ السلام کی طرح جی جی. خالص ہونا، جی. عقیدہ درست ہونا، سمت درست ہونا، جی. شرک سے پاک ہونا. افسوس کہ آج ہم اکثریت کے پیچھے پڑ گئے، جی. حق کو بلا دیا. اور اس کے اندر ہم نے یہ کام بھی کیا اور معاشرے میں ہم اس کو اگر بنظر غائر ہم دیکھیں کہ اس وقت بھی صحیح راستے پہ، یعنی جو قرآن کا راستہ ہے، جو قرآن کی تعلیم آگے عمل کرنے کی بات تو بات کی ہے نا، میں صرف قرآن پڑھنے کی حد تک یا قرآن کے ساتھ ریلیٹڈ. تو آپ دیکھ لیں ہمارے پاس جو گانے اور دیگر اس قسم کے معاملات ہیں جن کو غیر اسلامی بھی کہہ سکتے ہیں اور غیر اخلاقی بھی آپ کہہ سکتے ہیں، اور اس کے اندر بے حیائی کے معاملات بھی آپ کہہ سکتے ہیں. اس طرف اگر آپ تجربہ کریں، چیک کریں، نظر دوڑائیں تو آپ کو کیا نظر آتا ہے کہ بہت بڑی میجورٹی ہے، اکثریت ہے. ایک کسی جگہ پہ کوئی فنکشن لانچ ہو جاتا ہے، وہاں پہ ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد کا مجمع ہوتا ہے. ٹکٹس نہیں ملتے، ٹکٹس اوور نہیں کراؤڈڈ ملتے. ہو جاتے ہیں ہال. بالکل. دوسری طرف مساجد خالی، بالکل ایسے ہی ہے. مدارس خالی. جی. اور اگر آپ حق کے لیے آواز بلند کرتے ہیں تو شرم کے مارے فالوورز ہی نہیں ہیں، کوئی لائک ہی نہیں کر رہا، کوئی سن ہی نہیں رہا، کوئی دیکھ ہی نہیں رہا. اور میڈیا کی دنیا میں آپ یوں اندازہ لگا لیں کہ اگر ایک کوئی فحش کوئی ڈرامہ یا ٹائم ویسٹنگ جو پروگرام ہے وہ لانچ ہو رہا ہے تو اس کے ملینز کے اندر اس کے ویورز ہوتے ہیں جی. چند گھنٹوں میں، چند منٹوں میں. لیکن اگر کوئی دین کا پروگرام ہو، قرآن کی آواز ہو، اللہ کی آواز ہو، تو اس کے شاید سالوں میں بھی ملین تو دور شاید ہزاروں بھی نہیں ہوتے. تو ہمیں کیا اندازہ ہوتا ہے اس سے کہ اللہ کی باوجود اس کے پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ. ہم حق کا پرچار کرنا نہیں چھوڑیں گے. جی. ہم اقلیت ہی صحیح، قلیل ہی صحیح، لیکن ہم آواز بلند کرتے رہیں گے، آپ تک پہنچاتے رہیں گے. آپ کو اللہ تعالیٰ نے سینس دی ہے، الحمدللہ ضمیر دیا ہے، عقل دی ہے، سمجھ دی ہے، بصیرت دی ہے. اس کو جی. استعمال کرتے ہوئے ایک وقت آئے گا ہم ایک امت بن کر سامنے آئیں گے. بالکل ہم بھی صحیح. ایک بہت کثیر تعداد میں، لیکن اکثریت کثرت کی بہتات، رش الہاکم التکاثر جی. حتی زرتم المقابر. ہم لوگ اس
कदर इसमें पड़ गए हैं, कब्रों तक जाते हुए भी हम जमा करते रहेंगे, हम अक्सरियत की तादाद में कसरत के पीछे लगे रहेंगे, बिला सोचे समझे कि सोना और हीरा एक ही काफी है, लोहा बहुत सारा मन्नो इकट्ठा करने की बजाय एक हीरा, एक सिक्का, एक कॉइन ले लीजिए, एक अकीदा दुरुस्त कर लीजिए, एक अपने रब को राजी कर लीजिए, तो बहुत सारे झूठे सनम को राजी करने की फिर जरूरत ही नहीं पड़ेगी। वो एक सजदा जो तुझे जी गरां गुजरता है, वो 1000 सजदों से हमें निजात दिलाएगा। जी, तो इज्तिमाइयत और इत्तिहाद इसके अंदर असल चीज होती है। विजन के लिहाज से जो बात की जा रही है वो यही है कि अफराद को, अहबाब को ज्यादा देख के उनके पीछे मत चलिए, बल्कि ये देखिए कि इज्तिमाइयत किस कदर है हमारे अंदर, इत्तिहाद किस कदर है, रास्ते का तयन क्या दुरुस्त है या नहीं, हमारा विजन क्लियर है। और इस हवाले से आप अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुतहरा का मुताला करें, जब आपने सबसे पहले फारान की चोटी पे चढ़ के ये फरमाया था कि अय्युहन्नास क़ुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू तमलिकुल अरब वल अजम, कि लोगो ला इलाहा इल्लल्लाह कह दो, तुम फलाह भी पा जाओगे, अरब व अजम के मालिक भी बन जाओगे। तो उस वक्त हुजूर अकेले हैं फारान की चोटी पे और पूरा मक्का इलाका सारे लोग आपके खिलाफ हैं, हत्ता कि उन्होंने आपको तब्बन लगा या मोहम्मद नऊज़ बिल्लाह और इस किस्म के दीगर बहुत सारे जुमले कसे। और हुजूर ने क्या उस वक्त अक्सरियत को देख के अपना फैसला बदल लिया? नहीं, बिल्कुल कि ये सारे लोग तो मेरे खिलाफ हैं, फैसला नहीं बदला। लेकिन अकलियत अगर मुजतमे हो जाए जी बिल्कुल, तो अक्सरियत पर भारी हो जाएगी। जी बदर में देख लें, बिल्कुल ऐसे ही अकलियत ने किस तरह हर हमारे पास ये कयाम पाकिस्तान को देख लें आप, जी बिल्कुल ऐसे ही है। इसी तरह आज हम भी अकलियत में जरूर हैं, लेकिन जी। वक्ती अकलियत है ये, जी, जी। हमेशगी वाली अकलियत नहीं है। जी तो हुजूम भीड़ से हमने हट कर जी। एक लम्हे के लिए सोचना है, और वही लम्हा इनकलाबी लम्हा होगा, जी। फैसला कुन होगा। बिल्कुल ऐसे ही। और अपने आप को वैल्यू कीजिए, पहचानिए जी। कि मैं कौन हूँ और किस मकसद के लिए बनाया गया हूँ। वरना मेरे जैसे हजारों लाखों करोड़ों इंसान हैं, जी। दुनिया भरी हुई है इंसानों से, एक मैं आज फौत हो जाऊं उसी तरह रश रहेगा, उसी बिल्कुल तरह ऐसे ही रोड्स, उसी तरह सब कुछ बाजार बिल्कुल। दफातर आबाद रहेंगे। बिल्कुल आप ऐसे ही है। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की रोड्स पर जाएं, जी। आपको रास्ता नहीं मिलता, जी। इतना रश है, इतनी जी। भीड़ है। वो अक्सरियत जा किधर रही है, जा किधर उनका टारगेट क्या है? जी। क्या वो हक की तलाश में निकले हैं घर से? घर के सारे बंदे निकल जाते हैं, घर खाली रह जाता है पीछे। हाँ जी। एक बंदा रह जाता है, वो भी काम वाली होती है। जी। हम सारे कहाँ जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं? जी बिल्कुल। ये आपसे मेरा सवाल है, इसका जवाब दीजिएगा। जी बिल्कुल। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक दफा आपने बहुत सारे सरदाराने मक्का को, सरदाराने कुरैश को जमा किया हुआ, आप उनको तबलीग फरमा रहे हैं, वाज फरमा रहे हैं, उनको राह हक के बारे में दावत दे रहे हैं। तो इसी दौरान एक नाबीना सहाबी, उनका नाम था जनाब अब्दुल्लाह बिन उम्मे मखतूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, वो तशरीफ लाए। चूंकि नाबीना थे, उन्हें तो नहीं पता हुजूर के पास कौन बैठा कौन नहीं बैठा, उन्होंने तो यही समझा कि शायद अबू बकर उमर बैठे होंगे। वो आए और आके उन्होंने कोई अपना सवाल था, जो बात थी वो उन्होंने पेश करना शुरू की कि हुजूर मेरा ये सवाल है, ये बात है। हुजूर को जरा गिरां गुजरा कि ये सरदारान है, ये क्या समझेंगे कि ये अब्दुल्ला बिन उम्मे मखतूम ने आके हमें डिस्टर्ब कर दिया है। तो आपने इनको कहा कि आप बाद में आइएगा, मैं सरदारान कुरैश के साथ बैठा, मेरी मीटिंग चल रही है। अब्दुल्ला बिन उम्मे मखतूम तो वापस चले गए, लेकिन आसमान से मेरे रब ने कुरान उतार दिया, अबसा वतवल्ला अन जाअहुल अअमा, कि आप तेवरी चढ़ाई, वापस उसको फेर दिया, मोड़ दिया कि आपके पास एक नाबीना आया था। अल्लाह ने बताया, ये पैगाम दिया कि सरदाराने कुरैश की जो मेजोरिटी है, अक्सरियत है, ये इनकी सरदारियां हैं, ये सारी एक तरफ आप रख दें, लेकिन एक नाबीना अब्दुल्ला बिन उम्मे मखतूम का ईमान वाला होना, हक वाला होना, राह रास्त पे कायम होना अल्लाह को बड़े पसंद है। सरदारान के मुकाबले वो में भारी है। हम शर्मिंदा हो जाते हैं, जी। परेशान हो जाते हैं, क्योंकि हम अकेले सामने आएंगे बिल्कुल। तो लोग हमारी खामियों को उछालेंगे, बिल्कुल। हमें बुरा भला कहेंगे। अपनी जगह अजर भी तो हमें ही मिलेगा ना। बिल्कुल। फलदार दरख्त को ही पत्थर आते हैं। बिल्कुल हमारे अंदर कोई खैर होगी, कोई फल होगा, कोई ऐसी बात है कि लोग, लेकिन घबराइए नहीं। जी। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अकेले हैं जी। और 11 भाई हैं।
हाँ حضرت जी। यूसुफ अलैहिस्सलाम कैदी हैं और पूरा मुआशरा है। जी। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अकेले हैं और सारी औरतें जमा हो गई सारी हैं। औरतें जमा हो गई हैं, जी बिल्कुल ऐसे ही। अकेले भी हैं, मुखालफत भी है और जी। बुराई और बदकारी की दावत भी दावत भी है। लेकिन वो नहीं घबराते। जी। हर नबी तन तन्हा पूरे मुआशरे का मुकाबला करता है बिल्कुल करता और है। हमें सबक देता है। जी। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अकेले हैं, जी बिल्कुल। इमाम अबू हनीफा अकेले रहमतुल्लाह हैं, अलैह, बिल्कुल ऐसे इमाम ही। हसन हुसैन रदियल्लाहु अन्हुमा, बिल्कुल अकेले ऐसे, हैं। बिल्कुल ऐसे। ऐसी बेशुमार मिसालें हैं। जी। हम भी वो अकेले हो सकते हैं, जी। लीडर बन सकते हैं, जी। कायद बन सकते हैं, जी। कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना की तरह, रहमतुल्लाह अलैह, अल्लामा बिल्कुल इकबाल, रहमतुल्लाह अलैह, उनकी बिल्कुल। तरह हम अकेले बन सकते हैं। टीचर एक होता है, जी जी क्लास में बहुत सारे तालिबा और तालिबात होती हैं, जी। स्टूडेंट्स होते हैं, लेकिन वो एक लीड कर रहा होता है। बादशाह एक होता है, हाँ जी वज़रा बहुत सारे होते हैं, वजीर आजम एक होता है। जी। बुलंदियों का सफर तन तन्हा ही करना पड़ेगा हमें। ये अक्सरियत ने तो हमें इस कदर अपने जकड़ में ले लिया हुआ है कि हमने हर चीज के अंदर ज्यादती देखना शुरू कर दी है। मिसाल के तौर पे आप ये देखिए, मेरा इदारा कामयाब है जी, किस वजह से कामयाब है? इसमें बहुत ज्यादा स्टूडेंट पढ़ते हैं, बहुत ज्यादा लोग हैं हमारे पास, ठीक है। अगर हाँ जी फलां काम है, उस मामले के अंदर मेरे पास बहुत ज्यादा इस किस्म की एक्टिविटीज हैं, ज्यादती है। माल के अंदर देखें, आजकल हम किसको बड़ा मानते हैं? पैसे ज्यादा हैं जिसके पास पैसे ज्यादा हैं, माल की ज्यादती है। क्वालिटी को हमने नजरअंदाज क्वालिटी कर दिया, खत्म हो बस गई क्वांटिटी देख रहे है। हैं। हाँ जी, इंसान अखलाकियात के लिहाज से किस क्वालिटी का मालिक है हमने नहीं देखना। स्कूल, इदारा, कोई भी चीज, कोई भी ऑफिस है, वो उसके अंदर क्वालिटी क्या है, वो दे क्या रहा है, उसका विजन और मिशन क्या है, क्या उसके पास 10 लोग हैं या 100 हैं या 1000 हैं, ये ना देखें, ये देखें कि वो दे क्या रहा है। अगर तो वो बिल्कुल सही रास्ते पे सही दे रहा है तो फिर तो यकीनन आप कामयाब हैं और आप सही रास्ते पे हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ ये देख रहे हैं अक्सरियत जिस तरफ, और अक्सरियत के हवाले से हम ये भी कहे जाते हैं कि अगर किसी को कहा जाए कि आप ये देखें इस तरफ हक का रास्ता है, ये सही रास्ता है, तो कहता है ये जो सारे लोग कर रहे हैं क्या ये गलत कर रहे हैं? क्या ये गलत रास्ते की तरफ जा रहे हैं? भाई सारे लोगों का करना या होना या उनका इस तरफ से जाना, ये किसी का हक रास्ते पे होने की दलील कतई तौर पे नहीं है। हमने तो बच्चों के अंदर भी ये जो एक सेंस डेवलप कर दी है कि बच्चे भी अब नंबर ज्यादा लेने हैं, क्योंकि फलां के आगे फलां के आगे हैं, और वालिदैन घर में आगे पूछते हैं, हाँ बेटा आपके कितने नंबर आए हैं? जी मेरे जी 600 इतने नंबर आ गए हैं। आपके फलां दोस्त के तो वो 800 इतने नंबर आए हैं। नंबर ज्यादा, ये नहीं देखा कि मेरा बेटा अगर उस टैलेंटेड कितना है, टैलेंटेड कहता है, स्कूल में जाके निमाजी बन गया, उनका बच्चा निमाजी नहीं बना, हमारा बच्चा अदब सीख चुका, उनका बच्चा अदब नहीं सीख चुका। हमने जो क्वालिटी है उसको नहीं देखा, बल्कि हम ये ज्यादा के चक्कर में हमने अपने आप को एक अजीब दौड़ में लगा दिया जिसने हमें हर जगह पे तबाह कर दिया। रश बढ़ गया है। रेस जीतने के लिए जो दौड़ लगाता है, जो खिलाड़ी होता है, वो लोगों की तरफ बार बार नहीं देखता कौन क्लैपिंग कर रहा है, कौन नहीं कर रहा, कौन मुझे वाह वाह कर रहा है, नहीं कर रहा। वो फोकस करता है अपने टारगेट पे, टारगेट ओरिएंटेड होता है, अपनी मंजिल पे देखता है। सो डियर लिसनर्स, कम ऑन प्लीज, कब तक और देर करेंगे? एक लीडर बन जाइए, आगे आइए, कायद बन जाइए, लोगों को लीड कीजिए, उकाब बन जाइए, शाहीन बन जाइए, परिंदों के गौल और झुंड अपनी जगह। आप अपनी पहचान नहीं खोइए, अपनी सलाहियतों को देखिए, अपने आप को पहचानिए, अपने रब ताला से मांगिए वो मकसद जिसके लिए मुझे रब ताला ने पैदा फरमाया है। सारी दुनिया सब कुछ कर रही है, एक मुझे क्यों पैदा किया? मैंने कुछ अलग करना हुआ होगा, मुझे बनाने का रब ताला के नजदीक बहुत बड़ा मकसद होगा। ये तो कोई बात नहीं कि पैदा हुए और फौत हो गए, खाया पिया, घर बनाया, बच्चे हुए, फौत हो गए। सतही जिंदगी है, हैवानी जिंदगी है, तमाम जानवर ये काम कर रहे हैं, आसान तरीके से कर रहे हैं। मेरा कोई मकसद था बहुत बड़ा कि मैं मर के भी जिंदा रहूं। जी बिल्कुल ऐसे ही है। मैं अपनी जिंदगी से, अपने होने से अक्सरियत को फायदा पहुंचाऊं। जी बिल्कुल। मैं उनके लिए हमदर्दी और खैरखाही के जज्बात रखती हूँ, उनके लिए बारिश हूँ, उनके लिए मुसर्रत का, खुशी का बाइस हूँ। मैं उन्हें टारगेट दूं, मैं उन्हें मंजिल की तरफ लेके जाऊं, मैं उनका राही हो जाऊं, राहबर हो जाऊं, रहनुमा हो जाऊं। तो घर बैठे बैठे ये सब नहीं होगा। जी। आगे बढ़िए, आगे आइए,
اکثریت کے اندر بالعموم یہ چیز بھی پائی جاتی ہے کہ وہاں پر تو ہر قسم کا طبقہ اور ہر قسم کے لوگ موجود ہوں گے. وہاں پہ کسی چیز کی تمیز نہیں رہتی، نہ مذہب کی، نہ مرد عورت کی، نہ عالم جاہل کی، نہ پڑھے لکھے کی. ایک طرف زیادہ لوگ ہیں اور وہ سارے مجرم مزاج لوگ ہیں یا غلط مزاج کے لوگ ہیں، اور دوسری طرف اگر ان کو دعوت دینے والا، صحیح راستے کی طرف لانے والا ایک بھی بندہ ہے تو وہ ہم اس کا جو مشن ہے، اس کا ویژن ہے، اس کی دعوت ہے، ہم اس پہ غور کریں. اکثریت اور جمہوریت یہ کوئی فیصلہ نہیں کر پاتی کہ ہم بالکل صحیح راستے پہ یا صحیح چیز کا تعین کر پا رہے ہیں. صحیح چیز کا تعین کرنے کے لیے ہمیں جو راستہ اختیار کرنا پڑے گا، اس میں آپ یہ دیکھ لیں کہ ہمیں یہ فرق واضح کرنا ہوگا کہ عالم اور جاہل کا فرق کیا ہے، مرد اور عورت کا فرق کیا ہے، آزاد اور غلام کا فرق کیا ہے، مجرم اور منصف کا فرق کیا ہے. ولا الظلمات ولا النور، اندھیرے تو زیادہ ہی ہوتے ہیں. قرآن کہتا ہے الظلمات، جہاں بھی اللہ نے ذکر کیا ظلمات کہا، اندھیروں کا ذکر کیا، لیکن ولا النور جب نور کا ذکر کیا تو وہاں پہ نور ایک ہی کہا. یعنی ہمیشہ نور جو ہوتا ہے وہ ایک ہی ہوتا ہے. واحد کا صیغہ استعمال کیا اور ادھر جمع کا صیغہ ہے. جیسے مچھلی ہے وہ اپوزٹ ڈائریکشن پہ چلتی ہے، وہ زیادہ ٹیسٹی ہوتی ہے، وہ زیادہ کاسٹلی ہوتی ہے. تو ہم نے وہ ایک بننا ہے. گھر کے سارے افراد ہیں، آپس میں متفق ہو جاتے ہیں، 200% متفق ہو جاتے ہیں. کس بات پہ؟ کہ آج بریانی پکے گی، آج ہم آؤٹنگ پہ جائیں گے، آج ہم کھانا باہر کھائیں گے. لیکن جو ہی حق کی بات آتی ہے تتر بتر ہو جاتے ہیں، بکھر جاتے ہیں. ایک بندہ حق کی طرف اٹھتا ہے، باقی سارے ہمت کر کے اسے واپس بٹھا دیتے ہیں. اس کی سیڑھی نہیں بنتے، اسے پروموٹ نہیں کرتے، اس کی طاقت نہیں بنتے، اس کی کمزوری بن جاتے ہیں. ہر جگہ یہی تذکرے ہو رہے ہوتے ہیں، اس کو روکو کسی طرح، یہ آگے نہ نکل جائے. تو ہم نے رکنا نہیں ہے، آگے نکلنا ہے، آگے بڑھنا ہے، کیونکہ آگے ہماری منزل ہے اور جو بہت اونچی ہے، آسمانوں کے اوپر اللہ کی رضا ہے، اللہ کی خوشی ہے، جنت الفردوس ہماری منتظر ہے. یہ تو سفر ہے اور سفر میں تکالیف ہی ہوتی ہیں. منزل، سفر کو منزل نہیں بنانا ہم نے. جی بالکل. اکثریت کی بنیاد پہ ہم اعتماد کا سلسلہ بھی کھو بیٹھے ہیں. بالعموم آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اگر کسی انسان سے کسی معاشرے میں کوئی چیز سرزد ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، ممکن ہے وہ کوئی سازش تیار کی گئی ہو، ممکن ہے اس کے خلاف کوئی پلاننگ کی گئی ہو. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ادھر دیکھیں نا جی کتنے لوگ اس کے بارے میں یہ باتیں کر رہے ہیں. آخر کوئی تو وجہ ہوگی نا، اس کے اندر کوئی نہ تو کوئی غلطی ہوگی جس کی بنیاد پہ لوگ اس کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں. ممکن ہے وہ سارے لوگ اکٹھے ہو کے اس کے خلاف سازش کر رہے ہوں، کوئی نہ کوئی اس کے خلاف ایسا پھندا تیار کیا جا رہا ہو تاکہ وہ اس کے ترقی سے، اس کے علم سے، اس کی کامیابیوں سے ممکن ہے وہ جیلسی ہوں. تو ہم اس کی وجہ، اس کی حقیقت، اس کے اندر جو ریئلٹی ہے اس کو تلاش نہیں کرتے، اس کو نہیں پاتے، بلکہ حتیٰ کہ یہاں تک بھی ہو جاتا ہے کہ خاندانوں کے اندر بڑی بڑی چیزیں اس طرح کی بن جاتی ہیں. اور جس میں آپ خاندانی نظام کے اندر بھی لے لیں تو اللہ نہ کرے کسی خاندانی نظام میں میاں بیوی کے درمیان یا کسی بچی کے بارے میں یا کسی بھی بندے کے بارے میں کوئی چیز رائج ہو جائے یا پتہ چل جائے کہ فلاں اس طرح کی چیز، ہم اس سے تو پوچھنا بھی گوارا نہیں کرتے، بلکہ یہ دیکھتے ہیں کہ ادھر اتنے لوگ باتیں کر رہے ہیں یا اتنے لوگ یہ کچھ کہہ رہے ہیں تو وہ ٹھیک ہی ہوگا، کوئی نہ کوئی تو وجہ ہوگی. حالانکہ بالکل بے ایسا نہیں ہوتا. اور میں نے بتاتے خود اپنے تجربے کی بات یہ کرتا ہوں کہ جب بھی فریقین کو بٹھایا جائے یا دونوں کی الگ الگ بات سنی جائے اور پورا اس کا معمہ جب چیک کیا جائے تو اس میں سے 1 یا 2% کوئی حقیقت نکلے تو نکلے، باقی 98% اس میں جھوٹ ہوتا ہے، ملمہ سازی ہوتی ہے، غلط بیانیاں ہوتی ہیں، صرف منہ سے باتوں سے باتیں نکلتی جا رہی ہیں. ایک سے نکلی دوسرے نے اور بڑھا دی، تیسرے نے اور بڑھا دی، چوتھے نے اور بڑھا دی. لہذا یہ لوگوں کی باتوں میں آنا چھوڑیے اور لوگوں کے بارے میں باتیں کرنا چھوڑیے. اپنے کام، اپنے ویژن کو سب سے پہلے ڈیسائیڈ کیجئے اور دنیا میں آنے کا ہمارا مقصد اللہ تعالی، اس کی رضامندی، اس کی خوشنودی، اس کی عبادت اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت ہے. بالکل انلیگل کو ہم نے فالو نہیں کرنا، ہم نے گھبرانا نہیں ہے. بڑے بڑے مس ہیپس ہو جاتے ہیں لوگوں کی باتوں اور مخالفت کے پیچھے. بالکل اصل کام رہ جاتا ہے اور لوگ مجبور ہو کر، ڈر کر
بہتان سے الزام سے بچنے کے لیے وہ کام ہی چھوڑ دیتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. ایسا نہیں ہے. یہ مشکلیں ہمیں اور آگے لے جانے کے لیے، اونچا اڑانے کے لیے آئی ہیں، جی واپس جانے کے لیے نہیں. جی. واپسی کے لیے رستہ نہیں ہم نے انتخاب کیا، جی. ہم نے آگے جانے کے لیے. آپ ڈٹیں گے، بند گلیاں بھی کھلتی چلی جائیں گی، انشاءاللہ. بند دروازے بھی کھل جائیں گے. تو ہم نے ایک لائن لینی ہے اپنے لیے. ہم نے بھیڑ میں جمع نہیں ہونا. جی. اپنی انفرادیت کو برقرار رکھتے ہوئے جی. آج اور ابھی انشاءاللہ. مزید دیر کیے بغیر بغیر. ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. جی. ہم نے اس کا کنکلوژن کیا لیا؟ جی بالکل. ہم نے اپنے لیے ڈوز اینڈ ڈونٹس کی کیا لسٹ بنا لی، جی. کیا کرائیٹیریا بنا لیا جی بالکل. کہ آج کے بعد ہم عوام ہیں جی. یا لیڈر ہیں، بالکل. ہم خاص ہیں یا عام ہیں، ہم کون ہیں یہ فیصلہ ہم نے کرنا ہے. جی بالکل. ہمارے گھر والوں نے نہیں کرنا، ہمارے بعد والوں نے نہیں کرنا، ارد گرد والوں نے نہیں کرنا. جی یہ بالکل. فیصلہ ہمیں خود کرنا پڑے گا. جی. یہ قدم ہمیں خود اٹھانا پڑے گا. تو آپ سب کے لیے ہم دعا گو بھی ہیں، جی پر بالکل. امید بھی ہیں. انشاءاللہ. نئے عزم کے ساتھ، نئے ولولے کے ساتھ بے شک. جستجو کیجئے، تلاش کیجئے، بالکل. اپنے اندر کے اچھے انسان کو باہر لائیے. بے شک. صرف وہ انسان جو آپ کو شیشے میں نظر آتا ہے وہ اصل انسان نہیں ہے. جی. اصل پہچان آپ کا کام، آپ جی. کا کردار، آپ کی ذات ہے، آپ کی شخصیت ہے. جی. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.